बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ग्रीन सिग्नल और मेरा नाम है शाहिद मुश्ताक। कल 10 अप्रैल थी और 10 अप्रैल में कल जमहूर के ऐवानों के अंदर दस्तूर की खुशियां मनाई जाती रही। एक जश्न मनाया जाता रहा कि आज पाकिस्तान ने अपने दस्तूर के, अपने आइन के 50 साल मुकम्मल कर लिए हैं। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि किसी भी मुल्क को चलाने के लिए जो दस्तूर है, जो आइन है, वो एक दस्तावेज़ की हैसियत रखता है और ये बुनियादी तौर पे हर शहरी को, हर उस मुल्क के रहने वाले को उसके हुकूक देता है। कायद-ए-आज़म से जब सवाल हुआ था कि वो जो नया मुल्क आप बनाने जा रहे हैं हिंदुस्तान से अलग होके, उसका दस्तूर क्या होगा, तो कायद-ए-आज़म ने बड़ा खूबसूरत जवाब दिया था। उन्होंने कहा था कि मोहम्मद अली जिन्ना कौन होता है दस्तूर का ऐलान करने वाला? दस्तूर कुरान होगा, कुरान की तालीमात होंगी। हम इसीलिए नया मुल्क बना रहे हैं कि हम उसके अंदर इस्लाम के उसूलों को आजमाएंगे, हम मश्क करेंगे, उस मुल्क को तख्ता मश्क बनाएंगे इस्लाम का। लेकिन 50 साल हो चुके 73 के आइन को बने और आज तक इस मुल्क के अंदर उन तमाम वैल्यूज़ को, वो जो इस्लामी वैल्यूज़ हैं, वो जिनकी बुनियाद पे हम लोगों ने पाकिस्तान को हासिल किया था, उसको दस्तूर में शामिल तो किया गया, कुछ चीज़ों को शामिल तो किया गया, लेकिन अवाम की क्या सूरत हाल है और क्या हाल है, इससे हम सब बखूबी वाकिफ़ हैं। आज थोड़ी सी हम अपने गिरबान में मुंह डाल के थोड़ा सा झांकते हैं, हम कहाँ खड़े हैं। अब जब हम के आइन का 50 साल मुकम्मल होने का जश्न मना रहे हैं, हमारे पड़ोस में मशरिक की जानिब उन्होंने दरिया चिनाब के ऊपर दुनिया का सबसे बड़ा स्टील का पुल, जिसके ऊपर से ट्रेन गुजरेगी, उसे बना लिया है। उनकी इकॉनमी इतनी मजबूत हो चुकी है कि हम उनसे अब कई साल पीछे जा चुके हैं। आज तक हमारे पड़ोसी मुल्क के अंदर जमहूरियत को पटरी से नहीं उतारा गया। इसका ये मतलब नहीं कि वहाँ पे जो सियासतदान हैं वो बड़े दूध के धुले हैं और वो करप्शन नहीं करते और उन लोगों ने अवाम के हकूक गस्ब नहीं किए। जो कल्चर वहाँ है वही कल्चर यहाँ है, लेकिन वहाँ इदारे अपना वही काम करते हैं जो उनके करने का है, उसके अलावा कोई काम नहीं करते। और आज हाल ये है कि वही अशियाए ख़ोरोनोश, ये सीमा के उस पार, सरहद के उस पार, उनकी कीमतें और हैं, हमारे पास उनकी कीमतें और हैं। डॉलर्स की कीमत वहाँ और है, डॉलर्स की कीमत यहाँ और है, फ्यूल की कीमत वहाँ और है, यहाँ और है, और आप जानते हैं। अब थोड़ा सा अपने गिरबान में मुंह डालिए। आप अल्लाह ताला से दुआ मांगने के लिए, नमाज पढ़ने के लिए सर पे जो टोपी रख के मस्जिद जाते हैं, वो टोपी आपको चीन के गैर मुस्लिम बना के देते हैं। नमाज पढ़ लेने के बाद आप जिस तस्बीह को घुमाते फिरते हैं, चाहे वो डिजिटल तस्बीह हो, चाहे वो दानों वाली तस्बीह हो, वो आपको चीन के गैर मुस्लिम बना के देते हैं। सुई तक आप लोग खुद नहीं बनाते। इस मुल्क के अंदर हमारे पास अगर कोई, आप थोड़ा सा गौर करें ना कि अगर आप कहीं बैठे हो, कहीं जा रहे हो, किसी चौक चौराहे पे खड़े हो, तो आपके दरवाजे का शीशा आके अगर कोई फ़कीर, कोई भिखारी बजाए तो हम उसको बाज़ औक़ात गुस्सा करते हैं, उसको डांट देते हैं कि तुम अच्छे खासे हट्टे कट्टे हो, तुम ठीक ठाक हो, तुम्हारे हाथ पैर सलामत है, टूटे हुए नहीं है, तुम खुद क्यों नहीं कमा के खाते, मैं क्यों तुम्हें पैसे दूं। अनफॉर्चुनेटली 1947 से लेकर आज के दिन तक इस मुल्क ने बतौर मुल्क हाथ पैर सलामत होने के बावजूद, हट्टा कट्टा होने के बावजूद करके नहीं खाया, मांग के खाया है। आप तारीख उठा के देखिए हमने क्या किया है। हम बुनियादी तौर पे ज़रई मुल्क हैं, दुनिया की सबसे अच्छी कॉटन क्रॉप हमारे पास पैदा होती है, चावल हमारे पास पैदा होता है, गंदम हमारे पास पैदा होती है, फल, सब्जियां, फ्रूट, गन्ना, सब कुछ हमारे पास पैदा होता है। और हाल ये है कि हमारे यहाँ अगर आप जीटी रोड पे सफ़र करते हैं या मोटरवे पे सफ़र करते हैं या बड़े बड़े पॉश इलाकों में जाते हैं, तो जितने भी अच्छे रेस्टोरेंट्स की चेन्स हैं वो सारी यूरोप की हैं, वो अमेरिका की हैं, वो कैनेडियन हैं। ज़रई मुल्क में जो कि ब्रेड बास्केट है, जो खाने पीने की तमाम अशिया, दूध, गोश्त, सब्जियां, फल और दालें पैदा करता है, खाने पीने के हवाले से पाकिस्तान की अपनी कोई ब्रांड दुनिया में तो क्या पाकिस्तान में भी नहीं है। अगर लोगों ने लोकल अपने नाम से कुछ रेस्टोरेंट्स और होटल्स को बना रखा है और वो उससे जस्ट अपना कारोबार चला रहे हैं, जिसका मुल्की मईशत से या मुल्की
جو ہمارا ایک امپریشن ہے اس سے کوئی تعلق نہیں ہے تو وہ ایک علیحدہ بات ہے، وہ ہر ملک میں ہوتا ہے۔ اگر یہاں میاں جی کی دال ملتی ہے، اگر یہاں سیور کے چاول ملتے ہیں، اگر یہاں بٹ کی کڑاہی ملتی ہے، اور اگر یہاں کوئٹہ میں آپ کو روش مل جاتی ہے، آپ کو چرسی کے تکے مل جاتے ہیں، آپ کو جلیل کے کباب مل جاتے ہیں، آپ کو اس طرح کی جو کھانے پینے کی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں وہ اگر مل جاتی ہیں تو وہ ہماری کوئی برانڈز نہیں ہیں، وہ اس طریقے سے نہیں ہے جیسے ٹم ہارٹنز ہے، جیسے KFC ہے، جیسے میک ڈونلڈز ہے، جیسے سب وے ہے۔ اس لیول پہ ہم نہیں گئے کیونکہ ہم لے کے کھانے والے ہیں، ہم گاڑی کے شیشہ بجا کے ہاتھ آگے پھیلا کے کھانے والے ہیں، اور یہ 1947 سے آج تک ہو رہا ہے۔ ہم نے کچھ نہیں سیکھا۔ ہمارے اڑوس پڑوس میں آپ دیکھیں چین نے کیا کچھ نہیں بنایا، چین نے ہر چیز بنا لی۔ وہ چین جو شروع سے لے کر آج کے دن تک ہمالیہ سے اونچی، سمندروں سے گہری اور شہد سے میٹھی دوستی جس کی ہمارے ساتھ ہے، ہم اس کا دعویٰ کرتے ہیں ہم نے کچھ نہیں بنایا۔ بھارت نے کیا کچھ نہیں بنایا۔ ہماری کاٹیج انڈسٹری کہاں ہے؟ آپ سیالکوٹ چلے جائیں، آپ وزیر آباد چلے جائیں، آپ گجرانوالہ، گجرات، فیصل آباد، لاہور، کراچی، یہ جو تمام ہمارے صنعتی شہر کہلاتے ہیں، اس میں اندر جو صنعتیں ہیں وہ حکومتی سطح پہ نہیں بنی، وہ لوگوں کے اپنے لگائے ہوئے یونٹس ہیں، کچھ کے باپ دادا کے پاکستان بننے سے پہلے کے ہیں، جو آج تک ایک کاروبار کی صورت بالکل ایسے ہی چل رہے ہیں جیسے ایک دکاندار صبح آ کے اپنی دکان کا شٹر کھولتا ہے، وہ سارا دن گلے پہ اور کاؤنٹر پہ بیٹھتا ہے، اپنی چیزوں کو بیچتا ہے، کچھ خام مال کو یا کچھ جو ہول سیل کی چیزیں ہیں ان کو خریدتا ہے، پھر اس کو پرچون ریٹ پہ بیچتا ہے اور بس اس کے بعد چلا جاتا ہے۔ بس ہم لوگ بنا لیتے ہیں کچھ چیزیں، ہمارے پاس پوٹینشل بہت ہے، پوٹینشل اتنا ہے کہ ہم لوگ سیالکوٹ میں اپنا ایئرپورٹ بنا لیتے ہیں، ہم سیالکوٹ کے اندر سڑکیں بھی اپنی بنا لیتے ہیں، لیکن سرپرستی کہاں ہے؟ وہ جنہوں نے ہمارے سر پہ ہاتھ رکھنا ہے، وہ جنہوں نے ہمارے صنعت کار کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے، وہ تو سارے چوریاں کرنے میں مصروف ہیں۔ وہ تو کل جمہور کے ایوان کے اندر دستور کا جشن منانے کے نام پہ سارے کے سارے وہی کردار اکٹھے تھے جنہوں نے اس ملک کو لوٹ کے بیچ کے کھا دیا ہے۔ اب آپ کسی کو تھوڑا آزمائیں یا کسی کو زیادہ آزمائیں، ہم اس وقت آپ دیکھیں ہم کس چیز پہ لگے ہوئے ہیں۔ کچھ لوگ تحریک انصاف کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، کچھ لوگ نواز شریف کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، کچھ لوگ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں، کچھ لوگ جماعت اسلامی کے پیچھے کھڑے ہیں، ہٹو بچوں کے نعروں کے درمیان پھرتے ہیں۔ ہم لوگ ایک دوسرے کے لیڈرز کو گالیاں دیتے ہیں، ہم اپنے لیڈرز کو ڈیفینڈ کرتے ہیں، اور بس منشور نام کی کوئی چیز نہیں۔ اور ہمارے لیڈرز کے اندر، ہمارے سو کالڈ لیڈرز کے اندر جتنی بھی خامیاں ہیں، چاہے وہ کسی کے کردار کے حوالے سے ہو، چاہے وہ کسی کی کرپشن کے حوالے سے ہو، چاہے وہ کسی کی چوری کے حوالے سے ہو، ہم کوئی سوال نہیں کرتے۔ اور آپ نے کبھی غور کیا، کبھی آپ نے محسوس کیا کہ میکسیمم آف دم، یہ جتنے لوگ کل جمہور کے اندر بیٹھ کے دستور کا جشن منا رہے تھے، یہ بڑی بڑی فیکٹریوں کے، بڑی بڑی ملز کے مالک ہیں، دنیا سے باہر، پاکستان سے باہر ان کی جائیدادیں ہیں، ان کی اگلی نسل۔ ہمارے ہاں فصل پک کے تیار نہیں ہو پا رہی، ہم لوگوں نے کھاد کو اتنا مہنگا کر دیا ہے کہ اب ہماری فصل پک کر تیار نہیں ہو پا رہی، لیکن ان کی اگلی نسل پک کر تیار ہو چکی ہے، آپ کے اوپر حکمرانی کر رہی ہے۔ آپ کا موجودہ وزیر خارجہ اگلی نسل ہے، آپ کا سابقہ وزیر اعلیٰ پنجاب اگلی نسل ہے۔ آپ ذرا اپنی بڑی بڑی فیکٹریز کو اٹھا کے دیکھیں، آپ پروڈکٹس کو اٹھا کے دیکھیں، اور آپ دیکھیں کہ اس کے تانے بانے کہاں ملتے ہیں، انصاف کہاں ہے، تعلیم کہاں ہے، روزگار کہاں ہے، صحت کے مواقع کہاں ہے؟ کہیں کچھ نہیں ہے۔ ہاں، ایک آئین کی وہ چھوٹی سی کتاب جس کا جشن کل ہم لوگوں نے قومی اسمبلی کے فلور کے نیچے قرآنی آیات کے سائے میں بیٹھ کر تالیاں اور ڈسک بجا بجا کر منایا، وہ اب ہمارے پاس ہے۔ اب آپ سے اگر کوئی بھوک کا سوال کرے، اب آپ سے کوئی تعلیم اور صحت کا سوال کرے، اب آپ کے کچن کی ہانڈی بنانے کے لیے اگر آپ کو مسالہ جات، گوشت اور سبزیاں دستیاب نہ ہو، تو بس آپ ان کے آگے اس کتاب کو کر دیں کہ دیکھو ہمارے آئین کو 50 سال مکمل ہو گئے ہیں۔ آپ کو تعلیم نہیں ملتی، نہ ملے، آپ کو صحت کے مواقع نہیں ملتے، نہ ملیں، آپ کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے، نہیں ہے، ڈالرز آپ کے ملک میں ناپید ہو چکے ہیں،
पूरी दुनिया में आपको कोई लिफ्ट नहीं करा रहा, लेकिन आपके आइन को 50 साल हो चुके हैं। और जितनी मर्तबा भी इदारों की जानिब से इस आइन को तोड़ा गया और फिर अदालतों ने रास्ते फराहम किए, अब वो भुगते। सबसे ज्यादा नुकसान तो हमारा हो रहा है। यहां तो लोग लांचों में भर के कभी डॉलर्स बाहर ले जाते हैं और कभी यहां पे किराए के जहाजों में मोने सिलाई जैसे लोग स्पेन पैसे लेके निकल जाते हैं, और आप और मैं यहां पे तालियां बजाते हैं। आज भी एक मैसेज गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से आया था कि हम कौम को मुबारकबाद पेश करते हैं कि हमारे आइन को 50 साल मुकम्मल हो गए हैं। ये कब तक चलेगा? ऐसा कब तक होगा? हम कब अपने पांव पे खड़े होंगे? हम कब करके खाएंगे? हमारे हाथ पैर सलामत है, हम हट्टा कट्टा मुल्क हैं, हमारे पास तमाम पोटेंशियल मौजूद है। हम उस जमीन के ऊपर रहते हैं जिसमें से सोना भी निकल चुका है, जिससे कोयला निकलता है, जिससे नमक निकलता है, जिससे मादनियात निकलते हैं, सब कुछ मौजूद है। हम कब करेंगे? हम कब इस हाथ को ऐसे के बजाय ऐसे करेंगे? अलमिया यह है कि हम भारत से कब सीखेंगे? हम चीन से कब सीखेंगे? हम सारी दुनिया की पाबंदियों के बावजूद सर उठाकर जीने वाले ईरान से कब सीखेंगे? हत्ता कि हम अफगानिस्तान से कब सीखेंगे? हम कब सीखेंगे? हम अब मजीद इंतजार नहीं कर सकते। अगले व्लॉग में इंशाअल्लाह आपसे दोबारा मुलाकात होगी।